جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी और मैं हूं आपका होस्ट इमरान भट्टी। तो दोस्तों, आज मैं सच बताऊं आपको कि मैं आज की वीडियो बनाने में इतना कंफ्यूज हो गया हूं कि आज की वीडियो मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं कैसे बनाऊं, कहां से शुरू करूं, कहां से तैयारी करूं। क्योंकि आज जिस शख्सियत, जिस हस्ती का मैं जिनकी तारीफ लेकर आया हूँ आपकी खिदमत में, उनकी ज़िंदगी पे इतना कुछ है उनकी ज़िंदगी में कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि मैं कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ पे ले जाके ख़त्म करूँ। तो है सारा बस आगे पीछे, लेकिन आप मेहरबानी गुजारा करें तो चलें। और हाँ, जो नए आने वाले दोस्त हैं वो ये सब्सक्राइब का बटन क्लिक करें, साथ बेल बटन आइकन को भी दबा लें ताकि हर आने वाली बिलखुसूस इस्लामी तारीख की वीडियो और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात की वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक अजीम सिपहसालार, एक अजीम इंसान। कौन सा लक़ब उनको हुज़ूर पर नूर इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिया गया। कितनी जंगें जीती, कितनी जंगें हारी, तादाद मोरखीन के मुताबिक। और एक जंग में आपने कितनी तलवारें तोड़ी। तो नाज़रीन, जैसा कि जो हमारी नई नस्ल है ना, इनको इस्लामी तारीख में इतनी दिलचस्पी नहीं है। किताबें भी हैं हर टॉपिक पे, हर शख्सियत पे हज़ारों किताबें लिखी हुई हैं उनकी ज़िंदगी पे, लेकिन कोई ज़हमत ही नहीं करता कि पढ़ें। सब मोबाइल में घुसे हुए हैं, सोशल मीडिया पे। और इसीलिए मैंने फिर सोशल मीडिया पे वही चीज़ स्टार्ट कर दी जो किताबों में है, ताकि मकसद सिर्फ ये है कि इनको पता होना चाहिए अपनी इस्लामी तारीख का और तारीखी जो मामलात हैं, हालात हैं उनका। ठीक है जी। तो अब ये है कि अल्लाह पाक इनको हदायत दे, इनकी हदायत फरमाए हमारी नई नस्ल की, ताकि वो इस सोशल मीडिया और इन चीज़ों से निकल के आके वो चीज़ें जाने, वो देखें तारीख, उन लोगों को समझें जिन्होंने इनके लिए बहुत बड़ी मिसालें छोड़ दी, अपनी सारी ज़िंदगी को मिसाली बना दिया है नई नस्लों के लिए, हमारे लिए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सन 583 में बनु कुरैश कबीला में पैदा हुए और 7वीं पुश्त में जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरा नसब आका दो आलम खातमुल नबीयीन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलता है। और आपका शजरा नसब 2-4 पुश्तों बाद हज़रत खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से भी मिलता है। आपके वालिद का नाम वलीद बिन मुगीरा और इनकी कुनियत अब्दुल शम्स थी। आप 7 भाई थे और इनके भाई हशाम बिन वलीद पहले मुसलमान हुए। यानी कि इन भाइयों में आपके भाई हशाम बिन वलीद पहले मुसलमान हुए और उनके ख़त पे ही, उनकी इस्लाह पे ही, उनकी तबलीग पे ही आप हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। आपकी वालदा का नाम लबाबातुल सुगरा था और आपकी 8 खालाएँ थीं। आपकी एक खाला हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, जिनको ये शर्फ हासिल है कि वो ज़ौजातुल मुत्तहरा भी हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में आई। आपके वालिद एक अमीर कबीर इंसान थे, बहुत सारी दौलत विरासत में मिली, आपको कोई काम करने की ज़रूरत ना पड़ी। यानी कि कारोबार पेशे के लिहाज से आपको कोई पेशा नहीं था। आपकी जंगी महारत में उस्ताद आपके वालिद मोहतरम थे। आपने अपने वालिद के शाना बशाना बहुत सारी जंगों में हिस्सा लिया और जंगें लड़ी। इस्लाम लाने से पहले जंगों में आपने मुसलमानों को शिकस्त दी, जिनमें जंगे ओहद, जंगे खंदक काबिल ज़िक्र हैं। पूरी ज़िंदगी में आपने मोरखीन के मुताबिक 200 से ज़्यादा जंगें लड़ी थी और किसी भी, ये दुनिया के वाहिद सिपहसालार हैं जिन्होंने अपनी 200 या 200 से ज़्यादा या कमो बेश 200 के करीब जो जंगें लड़ी थी, उसमें किसी जंग में भी इनको शिकस्त नहीं हुई। जंगे खुंदक की मुहिम का कुफार की तरफ से इन्हिसार सिर्फ खालिद बिन वलीद और उमर बिन आस पर ही था। यानी कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब खंदक अपने शहर के गिर्द खोद ली
تو باقی فوج پہ اتنا اعتماد نہیں تھا کفار کو جتنا ان دو شخصیات پہ تھا کہ ہماری طرف سے یہی جنگ کا پانسا پلٹ سکتے ہیں، جن میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمرو بن عاص، یہ دو نام شامل ہیں۔ آپ کے اسی ڈر کی وجہ سے پہلی بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاۃ الخوف کا حکم دیا تھا۔ صلاۃ الخوف سے کہ ان کی پلاننگ یہ تھی کہ جب مسلمان نماز پڑھ رہے ہوں گے، نماز کی حالت میں ہم ان پر حملہ بولیں گے اور ان کے ساری صفوں کو شہید کر دیں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی چال کا پتہ چل گیا اور آپ نے صلاۃ خوف یعنی کہ وہ نماز جس میں پہلے آدھے فوج نے نماز ادا کی اور باقی آدھی فوج نے ان کی حفاظت کی، اس کے بعد دوسری آدھی فوج نے نماز ادا کی اور پہلے والوں نے ان کی حفاظت، ان کی سیکیورٹی کی۔ اور سن 8 ہجری بمطابق 614 کو آپ نے 43 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا۔ جب آپ نے اسلام قبول کیا تو آپ کی عمر جو تھی وہ 43 سال تھی اور سن 8 ہجری تھا اس وقت بمطابق 614 عیسوی۔ آپ نے جنگ ذات سلاسل میں حمز جیسے مشرک کو جہنم واصل کیا تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت خالد بن ولید کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ اول تھے، ان کے دور میں حضرت خالد بن ولید کو بطور سپہ سالار عہدے سے جو ہے ہٹا کے معزول کر دیا گیا اور آپ نے ملک شام میں جا کر حمص میں سکونت اختیار کی، یعنی یہاں سے ہجرت کر کے شام میں چلے گئے۔ تو وہاں پھر جا کر پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو خط لکھا کہ شام میں فوج کشی لشکر کشی کریں اور شام کو فتح کریں۔ آپ کے خط پہ معزول ہونے کے باوجود آپ نے پھر شام سارا فتح کیا اور شام فتح کرنے کے 20 دن بعد پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا، آپ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ وہاں آپ کے خاندان کے بہت سارے لوگ طاعون کی بیماری میں مبتلا ہو کر دنیا سے رخصت ہو گئے۔ آپ کے پوتے بھتیجے جب آپ شام میں حمص میں رہائش پذیر تھے، وہاں پہ طاعون کی وبا پھیلی، اس کی وجہ سے آپ کے کافی گھر کے فیملی کے افراد اس بیماری سے دنیا فانی سے چلے گئے۔ آپ نے باقی ساری زندگی حمص میں گزاری اور سن 21 ہجری میں 58 سال کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو گئے۔ آپ باقی ساری زندگی آپ نے شام میں حمص میں گزاری اور وہاں سے پھر آپ دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ آپ کی عمر مبارک اس وقت 58 ایئرز تھی۔ آپ نے ساری عمر اللہ پاک سے صرف ایک دعا مانگی، گڑ گڑا کے بلک کے آپ رو کے دعا مانگتے تھے، یا اللہ مجھے شہادت دے، یا اللہ مجھے شہادت دے، میرے یہ شہادت نصیب فرما۔ جب آپ بستر مرگ پہ تھے تو آپ بہت زیادہ گڑ گڑائے کہ میں نے میدان جنگ میں لڑ کر شہید ہو کر دنیا سے جانا تھا، میں بستر مرگ پر دنیا چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ یہ سن کے آپ کے ایک دوست نے آپ کو دلاسا دیا، تسلی دی کہ اے خالد، آپ کو اللہ کے پیارے نبی نے سیف اللہ کا لقب دیا، یعنی کہ اللہ کی تلوار۔ اللہ کی تلوار کو شکست کیسے ہوتی، اور اگر شکست ہوتی تو پھر شہادت ملتی نا، تو اس وجہ سے آپ کو شکست نہیں ہونی، آپ کو شہادت نہیں ملنی۔ جنگ یرموک میں کفار کا لشکر، یہ وہ جنگ یرموک ہے جو شام میں آپ نے جس کی تیاری کی اور شام میں حضرت ابو بکر صدیق کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خط پہ آپ نے لڑی۔ یرموک ایک جگہ علاقے کا نام ہے شام میں، وہاں پہ کفار کا لشکر 2,46,000 یعنی کہ تقریباً 2.5 لاکھ نفوس پہ مشتمل تھا، نفر اتنا تھا، اور آپ نے صرف 36,000 کے لشکر سے اس 2.5 لاکھ کے لشکر کو نیست و نابود کر دیا اور فتح حاصل کی۔ آپ نے 43 سال جو اپنی زندگی اندھیروں میں گزاری، 43 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا اور باقی زندگی کے آخری 15 سال آپ راہ حق پہ چلتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، یعنی کہ آپ کی اسلامی زندگی کے 15 سال کی زندگی آپ کی۔ آپ اگر کسی شہر کو فتح کرتے تو اس کی حفاظت نظم و نسق کو بحال رکھنے کے لیے اسلامی فوج کا ایک دستہ مقرر کر دیتے، کاشتکاروں کو ہر سہولتیں باہم پہنچاتے، ریت کو امن و امان دیتے اور بد کردار حکام سے نجات دلا کر ان کا دل مو لیتے۔ آپ نے عراق، شام، فلسطین، ایران اور مغرب کے بہت سارے علاقے فتح کیے۔
तो ये थे मुख्तसर तरीन हालात ज़िंदगी, और फिर भी 10 मिनट की वीडियो हो गई है हज़रत खालिद बिन वलीद के। मेरी जो लिस्ट है उसमें उसके मुताबिक जो अगर मैं 2 निकालूं, मुसलमान जर्नैल सिपा सलार, बहुत बहादुर दलेर और बहुत ज़्यादा जंगजू, और उतने ही ज़्यादा नरम दिल और रहम दिल रैयत के मामले में, तो पहले नंबर पे खालिद बिन वलीद, दूसरे नंबर पे जनाब अपना सलाहुद्दीन अय्यूबी। ये 2 ऐसे सिपा सलार थे, ऐसे इस्लाम के मुजाहिद थे जिनको मैं ताकतवर तरीन और बहादुर तरीन कह सकता हूँ। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। तो इंशाल्लाह मिलेंगे कल एक नई वीडियो में। इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।